قرآن شریف کی میں ایک آیت آپ کے سامنے رجوع کرتا ہوں، اور اس آیت کے شروع کرنے سے پہلے امام زمان پہ میں صلوات پڑھاتا ہوں۔ مولانا حضرت امام پہ صلوات اللہم صلی اللہ۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، یا ایھا الذین آمنوا آمنت باللہ وملائکتہ ورسلہ آمنت باللہ وملائکتہ ورسلہ وکتبہ والیوم الآخر صدق اللہ العلی العظیم۔ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، اے ایماندار لوگو، ایمان لاؤ اللہ کے اوپر، مطلب کہ اپنا ایمان اور عقیدہ، اعتقاد، یقین رکھو اللہ کے اوپر، اس کے فرشتوں کے اوپر، اس کے رسولوں کے اوپر، اس کی بھیجی ہوئی کتابوں کے اوپر، اور آخرت کے دن کے اوپر۔ اس آیت میں سے ہمارے ایمان کی بنیاد ملتی ہے۔ صرف اللہ کے اوپر ایمان لے آنا کہ اللہ ہے اور وہ ایک ہے اور سرو ویاپک ہے، اتنا کافی نہیں ہے۔ ایمان کی حالت کے لیے اللہ فرمایا کہ میرے فرشتے ہیں، اس پر بھی تم ایمان لاؤ کہ فرشتے ہیں، فرشتوں کا وجود ہے۔ فرشتے دو قسم کے ہیں، ایک وہ فرشتے ہیں جن کو ہم مقربین کہتے ہیں، خدا کے حضور میں رہنے والے فرشتے، جیسے کہ حضرت جبریل، جیسے کہ حضرت اسرافیل، جیسے کہ حضرت میکائیل، جیسے کہ حضرت عزرائیل، ایسے اور بھی مقربین فرشتے ہیں۔ دوسرے وہ فرشتے ہیں کہ جو اللہ تعالیٰ کے حکم سے ساری خدائی کے اندر خدمت کرتے ہیں، کام کرتے ہیں۔ جیسا کہ اس زمین کے اوپر آج سائنٹسٹ یہ کہتے ہیں کہ جو کاسمک ایٹماسفیئر ہے اس کے اوپر باہر اسپیس میں جائیں تو ہزاروں پتھر اور بڑے بڑے پہاڑ جیسے اوپر اڑ رہے ہیں۔ آج سائنٹسٹوں نے اس چیز کو جانا کہ پرتھوی کی ایٹماسفیئر کے باہر سورج سے نکلے ہوئے ہزاروں بڑے بڑے پہاڑ، ڈونگر، سینکڑوں ٹن کے وزن کے، ہر روز ہزاروں کی سنکھیا میں تعداد میں نکل رہے ہیں۔ اگر ان میں سے 2-5 پرتھوی کے اوپر پڑ جائیں تو پرتھوی کا حال کیا ہوگا؟ اللہ تعالیٰ نے 1400 برس پہلے قرآن شریف میں ایک جگہ فرمایا کہ ہم نے اس پرتھوی کی حفاظت کے لیے، زمین کی حفاظت کے لیے فرشتے مقرر کیے ہیں کہ جو اوپر آسمان کے اوپر شیطان ہیں وہ زمین پر نہ آویں۔ شیطان کی پیدائش آگ سے ہے، شیطان کی سرشٹی، شیطان جو کریٹ ہوا ہے تو فائر سے کریٹ ہوا ہے۔ اور یہ جتنے بھی بڑے بڑے پہاڑ اور ڈونگر جو سورج میں سے نکلتے ہیں، اس کو ہم انگلش میں سائنٹیفک بھاشا کے اندر میٹیورز کہتے ہیں۔
وہ आग के ही होते हैं, एकदम लाल आग की तरह। कभी कभी रात के वक्त हमको फायर की लाइट की एक ऐसी लाइन दिखती है, ये वही मेटियोर्स हैं जो एक जगह से दूसरी जगह जब भागते हैं तो फ्रिक्शन से वो जल के खाक हो जाते हैं। अल्लाह फरमाया मैंने अपने फरिश्ते मुकर्रर किए हैं कि जो पृथ्वी को इन शैतानों से, शैतान यानी आग की पैदाइश में से निकले हुए पहाड़ों से पृथ्वी को बचाते हैं। इसी तरह से हर आदमी के साथ अल्लाह ने दो फरिश्ते रखे हैं, एक नेकियों की तरफ इंसान को ले जाता है, यानी नेकियों की यादी कराता है और उसकी नेकियां लिखता है, दूसरा उसको बदियां लिखता है और बदियों से रोकता है। बहुत दफा इंसान किसी अकस्मात से, एक्सीडेंट में से बच जाता है, किसी की दुआ के कारण से, अल्लाह के हुक्म से किसी फरिश्ते ने उसको बचा लिया। तो फरिश्तों का वजूद है। ये फरिश्ते करोड़ों अब्जों की तादाद के अंदर दुनिया के अंदर हैं, और हम अपने गिनानों के अंदर जो पढ़ते हैं दीनदारों रूहानियों के हिसाब से या देवों के हिसाब से, तो वो यही फरिश्ते हैं। जमात खाने के अंदर फरिश्ते आते हैं और वो रूहानियां भी आती हैं कि जो गुजर चुकी हैं और अभी तक वो फरिश्ते के दर्जे पे नहीं पहुंची, वो रूहानियां भी जमात खानों के अंदर आती हैं। और कुटुंब कबीले के अंदर से जो रूहानियां गुजर जाती हैं, बाप माँ दादा दादी वगैरह, वो भी कभी कभी हमारे घर की विजिट करते हैं। अल्लाह फरमाया अल्लाह के ऊपर ईमान लाओ, उसके फरिश्तों पे ईमान लाओ, और उसने तुम्हारी हिदायत के लिए जो नबी रसूल भेजे उन रसूलों के ऊपर भी तुम्हारा ईमान होना चाहिए कि 1,24,000 खुदा ने नबी भेजे, तो उन्होंने जो पैगाम अल्लाह की तरफ से दिया वो सच्चा है, ये तुम्हारे दिल में ईमान होना चाहिए। चौथी बात अल्लाह फरमाया कि मैंने तुम्हारी हिदायत के लिए किताबें भेजी। हर आदमी किसी नबी या रसूल के हुजूर में हर वक्त नहीं रहता, रसूल घूमते फिरते भी रहते हैं। तो तुम्हारे लिए दोरवनी के लिए वो किताब है कि जिसके अंदर से रसूल अल्लाह का हुक्म पाकर तुमको हिदायत करते हैं। तो कभी तुम कुछ भूल जाओ तो उस किताब को रेफर कर लो। हालांकि जमाना बदलता गया, उस हिसाब से नबियों ने अपने हाथ के नीचे भगत, मिशनरी, मुबल्लिग, पंडित, मौलवी, आलिम लोग ठेक ठिकाने भेजे भी, मगर फिर भी इंसान को जरूरत पड़ती है कोई किताब पढ़ने की। जैसे कि हमारे हाजिर इमाम के फरमान, मौलाना हाजिर इमाम जाहिर भाने इधर आवे और फरमान करके चले जाता है। हम याद नहीं रख सकते सब कुछ, तो वो फरमान छपे जाते हैं, फिर हम उन फरमानों को पढ़ते हैं, मिशनरियों के मुंह से सुनते हैं। पांचवी चीज जो अल्लाह ने फरमाई, जिसके ऊपर हमारा एतकाद होना चाहिए और जिसके ऊपर हमारा एतकाद कम है, हम अल्लाह को मानते हैं, लेकिन हमारा सबसे कमजोर एतकाद उस बात के ऊपर है कि जिसके ऊपर हमारी इस जिंदगी का बड़ा आधार है, और वो है आखिरत। हमें एक दिन गुजरना है, मरना है, और मौत के बाद हमें हिसाब किताब देना है। इसको यौमिल आखिर कहा गया। तुम्हारी जिंदगी का आखिर दिन वो हिसाब किताब का दिन है। अल्लाह ताला ने कुरान शरीफ में यौमिल आखिर के बहुत से नाम लिखे हैं, बहुत से। यौमिल आखिर भी कहा, यौमिद्दीन भी कहा, यौमुल फस्ल भी कहा, यौमिल क़यामा भी कहा। वो सब का एक ही मतलब है। हज़रत इमाम ने बहुत दफा अपने फरमानों के अंदर हमें याद कराया है, ख़ुसूसन बैतुल ख़याल के फरमानों में, कि तुम्हारी जिंदगी की दो हालतें हैं। एक वो हालत है कि जो तुम इस दुनिया के अंदर दुनियावी तौर पे, फिजिकल तौर पे तुम रहते हो, तुम्हारा बदन है, खाते हो, पीते हो, मगर तुम्हारी जिंदगी की वो दूसरी हालत के जो रूहानी हालत है, उसको भी याद रखो।
جو یہ حالت ہے ہماری دنیاوی زندگی، مولا فرمایا وہ بہت تھوڑے وقت کے لیے ہے، لیکن وہ جو تمہاری روحانی حالت ہے وہ ہمیشہ کے لیے ہے۔ تو اس روحانی حالت کا ہمیشہ خیال رکھو، روحانی ترقی کے لیے، اپنی روحانی حالت کو سدھارنے کے لیے، روحانی طور پہ اوپر اٹھنے کے لیے، اور موت کے بعد اپنی جگہ مقرر کرنے کے لیے ابھی سے تم اس چیز کو سوچو۔ اس کا نام ہے بیت الخیال۔ یہ بات تو سچ ہے دینداروں کہ ہمیں مرنا ہے، کوئی انکار نہیں کرے گا۔ ناستک کافر ہوئے گا وہ بھی یہ کہے گا کہ مرنا تو ہے، لیکن جو ایماندار ہیں، جو مومن ہیں، وہ یہ جانتے ہیں کہ مجھے موت کے بعد اپنی اچھی بری سب باتوں کا، اعمال کا ہمیں حساب کتاب دینا پڑے گا، چھوٹی چھوٹی چیز کا بھی حساب دینا پڑے گا، چھوٹی چھوٹی چیز۔ اللہ فرمایا کہ ایٹم جتنی بھی نیکی کسی کی برباد نہیں دی جائے گی، اور ایٹم جتنی برائی بھی کی ہوگی اس کا بھی حساب دیا جائے گا۔ پیروں نے جو گنان میں کہا نا، لون پانی نا صاحب ایلے کھالے سے پیارے کم کری اتر سیا دے سو جگے سر سرشت گرو بھی نام گتی نہ ہوئے جی۔ لون پانی کا، تم نے کتنا لون کھایا، کتنا پانی پیا، اس کا حساب دینا پڑے گا۔ اللہ تعالیٰ نے جو نبیوں کی معرفت بتایا، ہمارا اس کے اوپر یقین ہونا چاہیے۔ میں آپ کو بہت دفعہ اپنی وعظوں میں بار بار بولتا آیا ہوں، ہمارے اعمال جو ہیں ان کا ہم کو بدلہ چکانا پڑتا ہے۔ بہت سے اعمال ایسے ہیں کہ ہمیں اس دنیا کے اندر اس کا بدلہ چکانا پڑتا ہے، بہت سے اعمال ایسے ہیں کہ موت کے بعد اس کا بدلہ چکانا پڑتا ہے، لیکن اللہ کسی کو چھوڑتا نہیں، کسی کو نہیں۔ کچھ روز پہلے ایک جگہ ہم بیٹھے تھے، ایک بھائی کا کچھ ذکر نکلا، اس کا ذکر سن کے میری آنکھیں بھر آئیں۔ ایک بھائی ہے یہاں دار السلام کے اندر، 15 سال سے کھٹلے میں ہے۔ اس کی میں ڈیٹیل نہیں دینا چاہتا، میں صرف اس لیے ذکر کرتا ہوں کہ ہمیں اس دنیا کے اندر اپنے اعمال کا بدلہ چکانا پڑتا ہے۔ کسی کی ٹانگ ٹوٹ جاتی ہے، کوئی اندھا ہو جاتا ہے، کوئی پاگل ہو جاتا ہے، کسی کو کینسر ہو جاتا ہے، کسی کو ٹی بی ہو جاتا ہے، کوئی ایکسیڈنٹ میں مر جاتا ہے۔ دینداروں، یہ کوئی خدا تعالیٰ کی طرف سے ظلم نہیں، ہماری خود کے اعمال ہیں، ہمارے اعمال ہیں، اور اپنے اعمال کا ہمیشہ خیال رکھو۔ یہ یوم الآخر کی بات ہے۔ گر پیر حسن کبیر دین گنان فرماتے ہیں، ہے جی سروے جیو نا جارے لیکھا لے سے پیارے کوئی کہنے نہیں ساتھے یہ بھی تیئے تمہیں۔ سروے جیو نا، کوئی باقی نہیں رہے گا، اس میں ایکسپشن ہے ہی نہیں، کوئی کہنے ساتھے نہیں۔ ہر ایک آدمی کو خود کا حساب دینا پڑے گا۔ باپ کا حساب بیٹے سے اللہ نہیں لے گا، بیٹے کا حساب باپ سے نہیں لے گا، بھائی کا حساب بھائی سے نہیں لے گا، بیوی کا حساب خود کا ہے، شوہر کا حساب خود کا ہے۔ ہر ایک آدمی کو اپنی قبر میں خود جانا ہے، خود اپنے جنازے میں جائے گا، کوئی کسی کی قبر میں سونے والا نہیں۔ ہر انسان کو خود کا اپنا حساب دینا پڑے گا، اور کوئی کی اس وقت مدد بھی نہیں کر سکے گا۔ اے جی مائی نہ باپ
बहन ना भाई, ए सर्वे पोता माहे पड़से ये भी कहिए तमें। न भाई काम आएगा, न बहन काम आएगी, न माँ काम आएगी, न बाप काम आएगी, सबको खुद की पड़ी हुई। वो ऐसा वक्त आएगा यौमिल आखिर कि इंसान को खुद के सिवा कोई काम नहीं आएगा। मौलाना हजरत इमाम फरमाया, तुम्हारी इबादत, तुम्हारी बंदगी तुम्हें काम आएगी, तुम्हारी नेकियां तुम्हारे साथ जाएंगी और तुम्हारी बुराइयां तुम्हारे साथ जाएंगी। सब कुछ इस दुनिया के अंदर रह जाएगा। तो इस दुनिया में हमें पीर फरमाते हैं, मौला फरमाते हैं, बहुत सोच समझ के, होशियार बन के, चेत के, संभाल के चलो कि तुम्हारे हाथ से कुछ बुराई ना हो जाए कि जिसका तुम्हें बदला चुकाना पड़े। बदला इंसान को चुकाना पड़ता है। बहुत बरस पहले जब ये बदले की बात निकलती है, मेरे इस वक्त मगज में बहुत से दाखले हैं, लेकिन मैं अपनी कौम का नहीं, मैं पर कौम का आपको एक मिसाल देता। मौलाना इमाम सुल्तान मोहम्मद शाह सल्लल्लाहु अलैहि ज़ंज़िबार में आए। 1925 में साउथ अफ्रीका की पदरामनी फरमाई। 25 में साउथ ज़ंज़िबार भी गए, टांगानिका आए, मगर केनिया नहीं गए। दुनिया भाने तबीयत नादुरुस्त हो गई। मुंबासा स्टीमर के अंदर ही साहब 3 दिन रहे, नीचे पांव नहीं रखा। जमात जब बहुत रोने लगी तो मौला ने वादा किया, मैं आइंदा बरस तुम्हारे लिए आऊंगा। और 1926 में मौला वापस आए, केनिया और युगांडा गए, टांगानिका नहीं आए। 25 साल में ज़ंज़िबार के अंदर उस वक्त मौला घोड़ा गाड़ी जो सुल्तान ने दी थी, उसके अंदर अपने बंगले से जमात खाने आते थे। एक मशहूर इसनाशरी कुटुंब की बाई थी, वो ऊपर सेकंड फ्लोर के ऊपर अपनी बालकनी में खड़ी थी। ज़ंज़िबार आपने देखा है, छोटी तंग गलियां हैं। मौला जमात खाने से दीदार दे के, जमात का कामकाज करके अपने बंगले वापस जाते थे। घोड़ा गाड़ी थी और ऊपर से खुली थी। आगे पुलिस की गाड़ी थी, पीछे बाइसिकल के ऊपर 2 इस्माइली बॉडीगार्ड वॉलंटियर साथ थे। ये दोनों के पास रिवॉल्वर थे और आगे जो पुलिस थी उनके पास भी रिवॉल्वर थे। ये वो जमाना था जब हमारे और इसनाशरियों के दरमियान खसूसन करके ज़ंज़िबार में बड़ी दुश्मनी थी। ये बाई ऊपर खड़ी थी, मुंह में पान था। मशहूर कुटुंब की औरत है वो। उसने जब दूर से देखा कि आगा की गाड़ी आती, ये लोग हमारे हज़रत इमाम को आगा कहते हैं, तो जब भी वो गाड़ी नजदीक आई, इसने पान की पिचकारी मारी। सरकार दो जहान के हाथ मुबारक के ऊपर कपड़ों पे वो थूक थोड़ी सी पड़ी। माँ बाप ने ऐसा देखा, वो पीछे जो अपने इस्माइली बॉडीगार्ड थे, जल्दी से रिवॉल्वर निकाल के मारने गया। माँ बाप ने झुक के ऐसा हाथ दे के उसको मना किया, खुदा हाफिज, खुदा पे छोड़ दो, उसके आमाल पे छोड़ दो। रुमाल निकाल के हाथ मुबारक साफ किया। मेरे को ये वाकया कहते कहते एक और बात याद आ गई। मौला अली मुर्तजा मुश्किल कुशा एक लड़ाई में लड़ रहे थे। एक बहुत नामचीन पहलवान को काफिरों में से पकड़ा कि जिसने बहुत से आदमी मारे थे और बड़ा ताकत वाला योद्धा था। उसको पकड़ के गिराया जमीन के ऊपर। जमीन पे गिरा के मौला ने अपना घुटना उसके पेट पे रखा और दबा के उसको मारने जो जाते हैं तो उसने थूक दिया, जिस तरह इस बाई ने उस काफिर की तरह थूक दिया।
मौला मुर्तजा अली ने अपना घुटना उठा लिया, उसको छोड़ दिया। लोग हैरान हो गए, ऐसे बड़े जालिम काफिर को छोड़ दिया। नबी के पास जाके शिकायत की। नबी ने कहा अली को आने दो। मौला अली मुश्किल कुशा जब आए तो मौला को पूछा, या अली, ये लोग शिकायत लाए हैं कि कोई बड़े काफिर को आपने छोड़ दिया। फरमाया, या नबी, मैं तो उसको इस्लाम की खातिर मारना चाहता था, मगर जब उसने मेरे ऊपर थूका तो मैंने ये समझ के छोड़ दिया कि अगर मैंने अब मारा तो ये भी समझेगा कि गुस्से में मारा, और लोग भी कहेंगे कि थूका था ना, इसके लिए मार रहा, तो मैंने छोड़ दिया उसके अमाल के ऊपर। थोड़ी देर के बाद किसी मुसलमान ने उसको मार डाला। मौला तो चले गए। 25 साल की इस बात को हो गया। ये बात फैल गई मुसलमान अपने इस्माइलियों में भी और इस नाशरियों के अंदर भी। 6 महीने नहीं गए, उस औरत को अपनी राइट सीधी टांग के ऊपर एक फोड़ा हुआ, गुमड़ा हुआ। मामूली समझ के इलाज वगैरह थोड़ा थोड़ा होता रहा, बढ़ता गया, यहाँ तक कि वो ऐसी शक्ल अख्तियार कर गया कि सारी टांग पत्थर की हो गई। 1 आध बरस में फिर दूसरी टांग पे शुरू हुआ, और वो दूसरी टांग भी आहिस्ता आहिस्ता 1-2 बरस में पत्थर की हो गई, और वो खटले भेगी हो गई। पांव के अंगूठे से लेके कमर तक बिल्कुल पत्थर, कोई जान नहीं, ब्लड नहीं, कुछ नहीं। न उठ सके, न मुड़ सके, न हिल सके, न मसे पेशाब को जा सके। 1946 में पहली दफा मैं जब ज़ंज़िबार गया, नवंबर का महीना था, मुहर्रम का महीना था, मुझे ज़ंज़िबार की जमात ने कंपाला से स्पेशल प्लेन की सर्विस बना के मुझे बुलवाया। वो जमाने के अंदर सर्विस प्लेन नहीं थे, ऐसे चार्टर प्लेन में ज़ंज़िबार आया मुहर्रम के 10 दिनों की मजलिस के लिए। उस दरमियान एक आदमी ने मुझे आके कहा, मिशनरी साहब, ये वाकया मुझे सुनाया। वो आदमी इधर दार एस सलाम के अंदर कुछ बरस पहले गुजर गया। उसका एक भाई यहाँ जमात खाने के अंदर बैठा है। उस मरहूम बुजुर्ग का नाम ईसा भाई मूसा, उसका भाई यही है, जमात के अंदर ही बैठा है। उसने मुझे बात सुनाई। ये ईसा भाई मोमन शख्स, इमाम के घर का फिदाई था। इसने इमाम के घर की बहुत खिदमत की, जान जोखम की बड़ी बड़ी इसने बातें बनाई। उसने मुझे कहा कि मेरे पास पैगाम आया है कि वो भाई चाहती है कि आपको मिले। मैंने कहा अस्तगफिरुल्लाह, मैं उसका मुंह देखना नहीं चाहता। 1946 और 1925 21 बरस वो खटले में रही। 21 बरस नहीं, वो और भी रही, 50 में गुजर गई। 25 बरस खटले में रही। कोई उसको मिलने के लिए जावे तो कहती थी, दुआ करो मैं गुजर जाऊं, मेरी मौत की दुआ करो। इंसान के अमाल इंसान को हैरान करते हैं। अल्लाह किसी को हैरान नहीं करता। कोई आदमी भी किसी को हैरान नहीं कर सकता जब तक कि उस आदमी के अमाल ऐसे नहीं होंगे। अलबत्ता कभी कभी हमारी बदअमालियों की वजह से मार खाने के लिए खुदा हमको बुद्धि छीन लेता है, अकल छीन लेता है, तो फिर हम बुरे अमाल करते हैं और दुख में पड़ते हैं। याद रखो मोमिनो, अपने हर अमाल की सजा उठानी पड़ेगी, और अच्छे अमाल होंगे तो खुदा उसकी बरकतें देगा, जरूर देगा। आशा जी खरा खोटा ने पार खाता ऐसे मोमन चे
تو ٹھیک کہ ہمارے اعمال کا بدلہ دینا پڑے گا، اب کوئی بچانے والی کوئی چیز ہے؟ تو پیر نے ہمیں ایک رستہ بتایا ہے، اور وہ رستہ ہم کو بدیوں سے بچاتا ہے، ہم کو روحانی طاقت دیتا ہے، ہمارے اندر روشنی پیدا ہوتی ہے، ہمارے اندر امام کی محبت پیدا ہوتی ہے، ہمارے اندر امام کی شناخت پیدا ہوتی ہے، ہمارے اندر ایمان کی طاقت پیدا ہوتی ہے، ہمارے اندر روحانیت پیدا ہوتی ہے، ہمارا آتما، ہماری روح اوپر جاتی ہے، اور وہ ہے دسوند کی کرا کھوٹانا پار کھاتا ایسے مومن، نصیحت بھی کی تو دسوند ہوئے گا، اگر برابر تو آپ اچھی بات کو قبول کرو گے، اگر آپ کی دسوند برابر نہیں ہوگی تو نہ آپ فرمان مانو گے، نہ کوئی آدمی آپ کو کوئی نصیحت کرے گا تو اس کی نصیحت کے اوپر غصہ کرو گے۔ ارے تم کو کوئی آدمی راستہ دکھاتا ہے تو تم غصہ کر رہے ہو، کیونکہ اندر اندھکار ہے۔ دسوند بنا دین نہ جانو، پھل سوئی نہ پھلے۔ کون سا پھل؟ دعا کراتے ہو، دعا پڑھتے ہو، جماعت کرنے آتے ہو، چھانٹا لیتے ہو، سکریت کھاتے ہو، سب کچھ کرو گے، مگر جو دسوند نہیں ہوئے گی تو یہ سب جل جائے گا، سب کچھ جل جائے گا۔ مڑ سوکا تینا اے تھڑ سوکا، مڑ سوکا تینا تھڑ سروے سوکا، سوکا تے ڈاڑے ڈاڑ، اس کے موڑ بھی سوکھے، پھر تھڑ سوکھتا ہے، اور ڈاڑ اس سارے جھاڑ کی سوکھ جاتی، گر پڑتا ہے، فنا ہو جاتا ہے، سڑ جاتا ہے، اس کو نہ پھل لگتا ہے نہ پاندڑے لگتے۔ دسوند تو بہت اعلیٰ چیز ہے۔ ایک جگہ پیر فرماتے ہیں کہ بہت لوگ دنیا میں حیران ہوتے ہیں، دیکھو کوئی روزی کے پیچھے حیران ہوتا ہے، اس کو روزی اچھی طرح سے نہیں ملتی، لاکھوں پتی کروڑ پتی بن جانا، بہت بڑی آوک ہو جانا، یہ کوئی سکھ کی نشانی نہیں دیندار ہو۔ سکھ تو من کی چیز ہے، بہت آوک جو ہے وہ کوئی سکھ کی نشانی نہیں، بلکہ کبھی کبھی سانپ کا بھارا ہے، اس پیسے کی خاطر دکھی ہوتے ہیں، اپمان بھی ہوتا ہے، بے عزتی بے آبروئی ہوتی ہے، تندرستی بھی جاتی ہے، بدنامی ہوتی ہے، ایمان بھی خراب ہوتا ہے، اور یہ سب اس لیے ہوتا ہے کہ دسوند برابر نہیں۔ دسوند بغیر انسان حیران ہوتا ہے، ہانفے مارتا ہے۔ آشا جی اے دسوند دیوے نے سدھ کے رہوے۔ اب پیروں کے شبد تو دیکھو، انہوں نے کوئی چیز چھوڑی نہیں ہم کو بتانے میں، دسوند دیوے اور ایمان کے ساتھ رہوے۔ آشا جی دسوند دیوے نے سدھ کے رہوے، حیران نہ ہوئے سی سوہی، وہ حیران نہیں ہوئے گا۔ مرگ چھوڑی اے کبھی نہیں جائے سے، مرگ چھوڑی اے کبھی نہیں جائے سے، دسوند موڑ چھے اپنو ہری۔ دسوند ہمارا موڑ ہے، جو دسوند دیوے اس کا ایمان بھی سلامت رہے۔ پیر فرماتے ہیں وہ حیران نہیں ہوئے گا،
वो मार्ग छोड़ के कुमार्गे नहीं जाएगा, नेकी छोड़ के बदी की तरफ नहीं जाएगा। उसके दिल के अंदर अमी जल बचेगा, अमृत का रस उसको मिलेगा। पीर संत कबीर जी फरमाते हैं कि दसवंत जो है, दसवंत देने से अमृत का रस मिलता है, उसके दिल के अंदर खुशी, शांति और सुख होता है। मैंने आपको कहा कि दसवंदी आदमी की औलाद भी आबाद रहती है। एक मुझे वाकया याद आया, बहुत बरस पहले जिस आदमी का मैं जिक्र करता हूं, वो हिंदुस्तान के अंदर इस्माइली एसोसिएशन का 1953 के अंदर 53 में ऑनररी सेक्रेटरी बना। बहुत बड़ी खिदमत की। फिर कुछ अरसा के बाद मौला ने उसको खुलना भेजा, और खुलना के अंदर, यानी आज जिसको हम बांग्लादेश कहते हैं, उस वक्त वो ईस्ट पाकिस्तान था, वहां अपनी जूट मिल्स के अंदर मौला ने उसको मैनेजर बनाया, और वो बेचारा वहीं गुजर गया, और खुलना की इस मिल के अंदर उसको दफन किया गया। आज उसकी इस मजार के तुरबत के ऊपर, कब्र के ऊपर हिंदू मुसलमान फूल चढ़ाते हैं, मानता करते हैं, और उसकी कब्र पे बैठ के अल्लाह के पास उसके वास्ते से दुआएं मांगते हैं। इस आदमी का नाम अब्दुल हुसैन, बाप का नाम करीम, दादे का नाम रहमतुल्लाह। इसके दादा परदादा 5-7 पीढ़ियों से मौला के घर की खिदमत करते रहे। शाह खलीलुल्लाह के जमाने से इसके बाप दादाओं ने इमाम की खिदमतें की। इसके दादा के दादा का बाप शाह खलीलुल्लाह के जमाने के अंदर, वो जमाने के अंदर मिशनरी इस तरह आजकल की तरह ट्रेंड नहीं थे, ऑर्गेनाइज्ड नहीं थे, और पोस्ट ऑफिस और बैंक भी नहीं थे। तो प्रगना कामड़िया जो होते थे, भगत भी कहते थे उनको, वो जगह जगह जमातों के अंदर गांव को गांव घूम फिर के मौला की कारसाजी इकट्ठी करते थे, मेहमानी इकट्ठी करते थे, जमातों को वाज़ें भी करते थे, और ये कारसाजी लेके इमाम की खिदमत में पहुंचते थे। सच्चे सिदक दिल के साथ इमाम के घर की खिदमत की इसके बाप दादा ने। लेकिन ये अब्दुल हुसैन छोटी उम्र में बाप गुजर जाने की वजह से माँ का ज्यादा बच्चे कम मानते हैं, खास तौर पे जो जवान बेटे होते हैं, और बुरी संगत लग जाने से ये लड़का फिसल गया, जमात खाना बंद हो गया, दसुम वगैरह बंद हो गई। 20 बरस की उम्र में माँ बाप ने इसकी शादी कर दी कि थोड़ा ठीक हो जावे। औरत बहुत अच्छी मिली, वो छुप छुपा के इसके नाम की दसमंद लिखा आवे। घर में जो कुछ भी खर्च मिले उसमें से भी खींच खींच के पैसे बचा के, अन्न पानी जो कुछ भी था उसमें से भी दसमंद निकाले। इस दसमंद की बरकत से उसका अंजाम क्या हुआ? वो आदमी न कभी जमात खाने आवे न दसवंद देवे, मगर मैंने आपको कहा कि उसकी औरत छुप छुप के उसकी दसवंद देवे, उसके लिए तस्बीहां निकाले। खुद की माँ गुजर गई, बाप भी गुजर गया, दादी अम्मा थी, वो भी इसके लिए दुआएं मांगे। अपने मौला के विरुद्ध में कभी बोले नहीं, लेकिन मजहब परस्ती के ऊपर उसका कोई ख्याल नहीं। होते होते 1946 में डायमंड जुबली आई। डायमंड जुबली आई तो उसकी औरत ने एक दिन कहा कि हमको 20 बरस हुए शादी किए, मैंने तुमको कभी प्रश्न नहीं किया, 20 बरस में मैंने कभी कुछ मांगा नहीं, न मैंने कपड़े के लिए, न दागीने के लिए, न किसी और चीज के लिए कोई झगड़ा किया। आज मेरी एक अभिलाषा है। क्या है? कहती है, देखो देश दिशावर से आदमी आए हैं, मौला की डायमंड जुबली है, मैं एक मेहमानी लिखा आई हूं तुम्हारे नाम की, तुम मेहमानी में आओ।
کہتا یہ دھتنگ مجھے نہیں چاہیے، میں نے تمہیں تھوڑا روکا ہے، تم کو جانا ہے تم جاؤ، میں نہیں آؤں گا۔ مگر میاں بیوی کے اس آپس کے آرگیومنٹ کے اندر اس کی بڑی عاجزی نمرتائی کے کارن سے اس کو ماننا پڑا۔ گھنٹے آدھے گھنٹے کے بعد بولا اچھا چلو میں آؤں گا، خوش ہو گئے سارے کٹمب کو لے کے۔ دادی ماں تو بڑی عمر کی تھی، آنکھوں سے سوجتا نہیں تھا، وہ نہیں آ سکی، لیکن کٹمب قبیلہ گئے۔ وہ زمانے میں امام آ کے کرسی پہ بیٹھے، سامنے پاٹ کے اوپر مہمانی کا فروٹ وغیرہ پڑا ہوئے، اور سارا کٹمب وہ پاٹ کے آجو باجو میں مولا کے نزدیک بیٹھا ہوئے۔ تو یہ تو تھوڑی دور بیٹھا تھا۔ مولا نے مکھی کو پوچھا کس کی مہمانی ہے؟ تو کہا خداوند عبد الحسین کریم بھائی رحمت اللہ کی مہمانی۔ او ماشاء اللہ ماشاء اللہ۔ اس کی طرف دیکھا صاحب نے، عورت ذرا ہٹ کے اس کو کہنے لگی آگے آؤ۔ ابھی من تو نہیں چاہتا تھا لیکن کچھ کر نہ سکا، تو تھوڑا کھسک کے آگے آیا۔ جیسے ہی آگے آیا مولا نے اپنا چشمہ اتارا، اس کی طرف دیکھ کے اپنا دست مبارک اس کی گردن کے پیچھے پیٹھ پہ ایسا جو رکھا، تو اس آدمی کے شبد یہ ہیں کہ کوئی ایک پہاڑ وزندار میری پیٹھ کے اوپر آ گیا کہ میری گردن جھک گئی اور میری پیشانی مولا کے سفید بوٹ کے اوپر گر پڑی۔ جبھی وہ نیچے گر پڑی، مولا نے دعا آشیش فرمائی، دیکھو تمہارے باپ نے، تمہارے دادا نے، اس کے باپ نے، اس کے دادا نے، اس کے باپ نے ہمارے گھر کی بہت خدمتیں کی ہیں، اما تم بھی ہمارے گھر کی بہت خدمت کرو، خانہ آباد، شاباش، بہت برکت، بہت دعا آشیش۔ جیسا اس کا سر نیچے تھا نیچے ہی پڑا رہا، معلوم نہیں اس کے کلیجے میں کیا ہوا، زاروں قطار رونے لگ گیا۔ یہ کیوں رو رہا ہے اس کو خود کو پتا نہیں، مگر امام کا دست مبارک جب پڑا تو دینداروں اس کی ساری کایا پلٹ گئی۔ ہمارے ایک مشنری تھے کراچی کے اندر، پیر بھائی حاجی، یہ ایسی رحمت اللہ عبد الحسین بیمار تھے، تو اس کو اپنی بات سنا رہے تھے کہ مشنری صاحب آپ کو پتہ ہے میں اسماعیلی کب بنا؟ تو اس نے کہا کہ بھئی تم تو اسماعیلی جنم سے ہو، کہتے نہیں۔ تو اس نے یہ واقعہ سنایا کہ جب امام نے میرے اوپر ہاتھ رکھا اور اس ہاتھ کا وزن میں سہن نہ کر سکا اور میں جھک گیا، تب میری کایا پلٹی مشنری صاحب، تب میں اسماعیلی بنا۔ نام کا اسماعیلی تو پہلے بھی تھا، اور ایسے بہت سے اسماعیلی ہیں۔ امام کے گھر کی خدمتیں کی، اور وہ جو دسوند چھپ چھپا کے دیتی تھی، اور اس کے باپ دادا کی جو دسوند کی جو کچھ بھی ثواب کی کاریہ کرم تھا، اس کا انجام یہ تھا کہ بھولے بھٹکے کو بھی راہ راست پہ لے آوے۔ دسوند جو ہے دینداروں، وہ ہمارے مذہب کا پایا ہے، ہمارے مذہب کی بنیاد ہے، ہمارے ایمان کی بنیاد ہے، ہماری روحانی خوراک ہے، اور اگر دسوند نہیں تو ہمارے دین کی تمام چیزیں ہمیں فائدہ نہیں دیتی، سوکھ جاتی ہے۔ اتنے تلک پیر نے فرمایا ہے، دسوند بنا اونچا نہیں چڑھ سے، آوے دیدارنی کھوٹ۔ دسوند کے بغیر اوپر بھی نہیں چڑھو گے۔ پہلی کڑی میں ہے کہ 7 سرگ تک بھی پہنچ جاؤ گے، مگر جو دسوند برابر نہیں ہوگی تم کو دیدار نہیں ملے گا، سمجھ نہیں آئے گی، پیدا نہیں ہوئے گی، لاگنی پیدا نہیں ہوئے گی، عبادت میں نور پانے کی طلب پیدا نہیں ہوئے گی،
दुआ मांगोगे तो तुम्हारी दुआ के अंदर असर नहीं होएगा। दसवंत माल वाजिब मौलाना सुल्तान मोहम्मद शाहधनी सलामत फरमाते हैं, मडागास्कर का फरमान है, बाबा फरमाया जिसने मेरी बैयत की है, जो इस्माइली मजहब में दाखिल हुआ, उसके ऊपर फर्ज है कि वो दसवंत देवे, और फिर भी वो दसवंत नहीं देता तो वो मेरी इमामत का दुश्मन है। अब आप ख्याल करो, जो आदमी हजरत इमाम के नूर का दुश्मन है वो दुआ पढ़े तो उसकी दुआ में क्या है? दुश्मनावट ही है ना। वो कभी जमात खाने आता है तो क्या है, दिखाने के लिए आवे, या वो नांदी लेने के लिए आवे, या चाय पीने के लिए आवे, या झूला खाने के लिए आवे। इधर 3-4 रोज पहले वो डस्टबिन के अंदर एक आदमी ने सुकरीत निकाल के मुझे दिखाई। अरे नहीं, सुकरीत बिल्कुल इतना बड़ा गड्ढा। मैंने कहा जाओ मुखी साहब को दिखाओ। ये क्या बातें हैं? हमको हमारे मजहब प्रति ये मान नहीं, प्रेम नहीं, समझ नहीं, बुद्धि नहीं, मन काले हो गए, हमारी अकल गुम हो गई। सब कुछ जाहिर का है, बातुन का कुछ नहीं। और हमारा मजहब जो है वो बातुन का मजहब है। हम तो जाहिर परस्त नहीं, हम बातुन परस्त हैं। लेकिन हम लोग बातुन को छोड़ के जाहिर परस्त बन बैठे हैं, क्योंकि हमारी दसवंत बराबर नहीं। मेहमानी खटो दीनदारो, मौला आपको तौफीक देवे, जितनी चाहो मेहमानी खटो, लेकिन जो दसवंत नहीं होगा तो ये मेहमानी आपको दसवंत की भूल चूक में से बचाएगी नहीं। मेहमानी भले कम खटो मगर दसवंत बराबर दो। हमारे मजहब के अंदर ऐसे बहुत से अच्छे लोग योद्धे हैं कि जो बहुत सी जात की उम्मीदवारियां देते हैं। बहुत अच्छा, मौला उनको बरकत देवे। कोई पेट्रोल की उम्मीदवारी देता है, कोई सुकरीत की उम्मीदवारी देता है, कोई झूले की उम्मीदवारी देता है, कोई लाइट वगैरह फिटिंग की उम्मीदवारी देता है, कोई चटाइयों की देता है, कोई लाने की देता है। बहुत सी किस्म से हम उम्मीदवारियां देते हैं। मौला के घर के अंदर खर्च हो, उसका जरूर बदला मिलेगा। मगर याद रखो, तुम्हारी दसवंत की भूल चूक जो होएगी, उसका जो तुम्हें गुनाह होएगा, उस दसवंत की भूल चूक की जो मार पड़ेगी, ये तमाम उम्मीदवारियां तुमको उसमें से नहीं बचाएंगी। दसवंत पहले दो, उम्मीदवारियां पीछे करना, मेहमानी भी पीछे करना। अगर तुम्हारी दसवंत होगी तो मेहमानी करने का सवाब भी तुमको ज्यादा मिलेगा और उम्मीदवारियों के अंदर भी तुमको बरकत ज्यादा मिलेगी। दसवंत नहीं तो कुछ नहीं, दसवंत नहीं तो दीन ही नहीं, दसवंत नहीं तो ईमान नहीं, दसवंत नहीं तो इमाम की शनाख्त नहीं। अगर दसवंत नहीं तो मौलाना हजरत इमाम की मुरीदी भी कोई काम की नहीं। बड़े में बड़ी चीज हमारे मजहब के अंदर है तो वो दसवंत है। इसके अंदर कामिल रहो, अपनी आल औलाद को ये चीज सिखाओ। बहुत सख्त जरूरी चीज है ये। इसके अंदर अगर सच्चे और पक्के बनोगे, इंशाअल्लाह कभी हैरान नहीं होगे। कभी मुश्किल आ पड़ेगी तो यूं उड़ जाएगी, मौला खुद ही रास्ता बताएगा। बीमार भी नहीं होगे। इंसान की उम्र के हिसाब से बीमारी शिमारी रहती है, लेकिन मैंने आपको अर्ज की, हैरान नहीं होगे। और ये शब्द फिर हसन कबीर दिन के हैं कि तुम हैरान नहीं होगे। न माल में हैरान होगे, न जान में, न तंदुरुस्ती में, न औलाद में, न किसी और चीज में। मौला तुमको कभी हैरान नहीं करेगा। दुख आएंगे मगर दुखी नहीं होगे, आबाद रहोगे, सुखी रहोगे। बहुत बड़े पैसे वाले न भी बन सको मगर सुखी रहोगे। दुनिया में दुख आएंगे मगर दुखी नहीं बनोगे। मौला आपको सुखी आबाद करे, ईमान की सलामती देवे, दसवंत सुकरीत में पूरा रखे, फरमान बरदार मोमन बना, दो जहान में खैर बरकत देवे। मौला हकीकती समझ देवे, मौला अपनी मारिफत देवे, अपने घर की सेवा करावे। मौलाना हाजिर इमाम अपनी मोहब्बत उजागर करे। मौला कुटुंब कबीलों जमातों में सलासत मोहब्बत देवे। मौलाना हाजिर इमाम हमेशा अपनी पनाह में छतर छाया में रखे, अपनी खिदमत में रखे। मौलाना हाजिर इमाम अपनी कुर्बत में, अपनी याद और फिक्र में रखे। ज़हर बातुन दीदार इनायत करे। आशा जी छत्तीस करोड़ पूरा धर्मी श्री इस्लाम
شاہ نے بھیٹیا جھیر بھائی سری اسلام شاہ نے بھیٹیا جی اے دسوند کارن جیو ڈولاویا دسوند کارن جیو ڈولاویا 24 چالیا گھور ہریانہ ہری آنت جو سوامی شایانت جو انت مولا جانے